अपनों ने कुचला गैरों ने रौंदा, लेकिन फिर भी पहाड़ की तरह इस्तकामत इख्तियार किए हुए है। इस शख्सियत को कहते हैं मौलाना तारिक जमील साहब मद्दजिल्लुल आली। कि मौलाना तारिक जमील साहब पर अपनों ने भी निश्तर चलाए, गैरों ने भी तीर चलाए, लेकिन मौलाना अल्हम्दुलिल्लाह पहाड़ की तरह इस्तकामत के साथ अल्लाह इनको मज़ीद इस्तकामत नसीब फरमाए, अपने काम में लगे हुए हैं, अल्लाह के दीन की तबलीग कर रहे हैं। नाज़रीन, आज मैं जिस बात की तरफ इशारा करने लगा हूँ, मौलाना तारिक जमील साहब का वो कौन सा जुर्म है, वो कौन सा गुनाह है जिसकी वजह से सारे के सारे मुखालिफ हो गए। जिन दिलों के अंदर मौलाना तारिक जमील साहब राज करते थे, आज वो पीछे क्यों हट गए हैं? आज वो मौलाना तारिक जमील साहब से बात करना क्यों नहीं चाहते? नफ़रत क्यों फैला रहे हैं, नफ़रत क्यों कर रहे हैं? वो मैं बात आप लोगों के सामने शेयर करना चाहता हूँ। बिल्कुल मौलाना तारिक जमील साहब की जो स्टोरी है, बिल्कुल अगर हम 1400 साल पीछे देखें तो जो मामला हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ पेश आया था, बेआईनी ही वही अक्स मौलाना तारिक जमील साहब पर भी पड़ा है कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का में 40 साल रहे तो लोग हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर जान छिड़कते थे, अमीन और सादिक के लक़ब से पुकारे जाते थे। लेकिन जब अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ऐ मक्का वालो क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहून, ऐ मक्का वालो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लो कामयाब हो जाओ, तो उधर से लड़ाई शुरू हुई, उधर से ही मुखालफत शुरू हुई और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अकेले खड़े थे और पूरा जो मक्का है उसके सारे के सारे मुशरिकीन हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुखालिफ हो गए थे। बेहैन ही वही सूरत आज मौलाना तारिक जमील साहब के साथ है कि हर बंदा मुखालफत में है, हर जमात मुखालफत में है, अपने भी मुखालफत कर रहे हैं, गैर भी मुखालफत कर रहे हैं। लेकिन अल्लाह जल्ल शानु ने मौलाना तारिक जमील साहब मद्दजिल्लुल आली के अंदर वो सिफ़ात पैदा की हैं, वो सिफ़ात रखी हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह जबल इस्तकामत बनकर लगे, अल्लाह इनको मज़ीद इस्तकामत नसीब फरमाए। तो नाज़रीन, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पहले महब्बत थी लोगों के दिलों में, सादिक और अमीन के लक़ब से पुकारे जाते थे। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुखालफत किस चीज़ से हुई? ला इलाहा इल्लल्लाह की वजह से हुई, और कोई इशू नहीं था। और मौलाना तारिक जमील साहब की जग वालों ने मुखालफत क्यों की, आज मैं वो आप लोगों के सामने बेआईनी ही जो हकीकत है वो मैं आपके सामने बयान करना चाहता हूँ कि बिल्कुल मौलाना तारिक जमील साहब को क्यों छोड़ दिया गया। बयानात पे पाबंदी लग गई, मराकज़ में आने जाने पे पाबंदी लग गई, आखिर वजह क्या है, क्या मसला है? आज मैं आप लोगों के सामने वो बात शेयर करना चाहता हूँ जो किसी ने आज तक तुम्हें नहीं बताई है, और आप सुनकर हैरान होंगे कि ये कोई वजह भी नहीं है, ख़ामख़ा इसको इशू बनाया गया है। तो आप लोगों को मालूम है कि रहमत मरकज़ के अंदर जो सोशल मीडिया है बिल्कुल वहाँ पे इस्तेमाल नहीं किया जाता। पूरे मरकज़ के अंदर कोई नेट नहीं, कोई कंप्यूटर नहीं, कोई वाईफाई नहीं लगा हुआ, और ना वहाँ पे कोई मोबाइल है, कुछ भी नहीं। वहाँ पे जो मामला है वो ख़त व किताबत का है। पूरी दुनिया के जितने भी मराकज़ हैं, मसाजिद हैं, इलाके हैं, पूरी दुनिया के ममालिक हर एक की मस्जिद का नाम
مرکز کا نام اور اس مسجد تک پہنچنے کے لیے، مرکز تک پہنچنے کے لیے کون سا راستہ اختیار کرنا چاہیے، آگے کون سے ساتھی 4 مہینے والے، سال والے، 7 مہینے والے، یہ ساری ڈیٹیل جو ہے مرکز کے اندر رجسٹر کے اندر لکھی ہوئی ہے۔ کوئی فون نہیں ہوتا، کوئی نیٹ نہیں ہے، کوئی کمپیوٹر سسٹم نہیں ہے۔ تو مولانا طارق جمیل صاحب کو اللہ نے بڑی عزت عطا فرمائی، شہرت عطا فرمائی، اور مولانا طارق جمیل صاحب میڈیا پر آ گئے۔ یوٹیوب، فیس بک، ٹک ٹاک، ہر جگہ پہ مولانا طارق جمیل صاحب کی دھوم مچی ہوئی ہے، اور مولانا طارق جمیل صاحب کے فالوور بھی ماشاءاللہ پوری دنیا میں ہیں۔ تو مرکز والوں کو جو معاملہ درپیش آیا وہ یہ تھا کہ مولانا طارق جمیل صاحب سوشل میڈیا کیوں استعمال کرتے ہیں، ان کو بھی سادگی والی زندگی اختیار کرنی چاہیے، جس طرح کے مرکز کے جو بڑے حضرات ہیں انہوں نے وہ زندگی اختیار کی ہوئی ہے، تو ان کو بھی سوشل میڈیا سے دور رہنا چاہیے۔ یہ وہ مین بات ہے جو مولانا طارق جمیل صاحب کی مخالفت کی وجہ بنی۔ اس وجہ سے سب نے چھوڑ دیا کہ مولانا طارق جمیل صاحب سوشل میڈیا کیوں استعمال کرتے ہیں، ٹی وی پر کیوں بیان دیتے ہیں، ان کے بیانات موبائل پہ کیوں، کمپیوٹر پہ کیوں، نیٹ پہ کیوں۔ تو یہ مین وجہ تھی جس کی وجہ سے مولانا طارق جمیل صاحب کو مرکز سے نکال دیا گیا اور ان کے بیانات پر پابندی لگ گئی۔ باقی جتنی باتیں ہیں کہ مولانا طارق جمیل صاحب جو ہے وہ پی ٹی آئی والوں کے ساتھ ہو گئے اس لیے مرکز والوں نے ان کو چھوڑ دیا، یا اور جو باتیں ہیں دنیا داروں کے ساتھ مل گئے اس لیے مرکز والوں نے مخالفت کی، حالانکہ یہ بات نہیں ہے۔ مولانا طارق جمیل صاحب کے اوپر جو پابندی مرکز ریوڑ میں وہ آج سے 8-9 سال پہلے کی ہے، 8-9 سال ہو گئے ان کو مرکز چھوڑے ہوئے اور اس شورا کو چھوڑے ہوئے۔ یہ پی ٹی آئی تو کل کو وجود میں آئی ہے، اس کو 3-4 سال ہوئے، 3-4 سال ہوئے عمران خان کی حکومت کو، یہ تو بعد میں۔ مین وجہ یہ تھی جو میں نے آپ کو بتایا ہے، اور حالانکہ یہ ایشو نہیں ہے، کوئی خاص مسئلہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی چلو مرکز والے بھی ہمارے بڑے ہیں، مولانا طارق جمیل صاحب بھی بڑے ہیں، تو بھئی یہ اصل وجہ تھی۔ باقی جتنا سوشل میڈیا پر باتیں ہو رہی ہیں وہ ساری غلط کی غلط ہیں۔ تو یہ دعا ہے کہ اللہ جل شانہ مولانا طارق جمیل صاحب کے اوپر بھی رحم فرمائے، اور مرکز جو ہمارا تبلیغی مرکز ہے اللہ اس کے اوپر بھی رحمت فرمائے، اور اس مرکز کو پوری دنیا کے اندر ہدایت کا ذریعہ بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔